अस्सलाम वालेकुम, मैं रिफत खुर्शीद गपशप विद रिफत के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हूँ। किसी के अंदर पलने वाले बुक्स का अंदाजा कभी भी उसके चेहरे से नहीं लगाया जा सकता। किसी के ज़र्फ की हकीकत हमेशा तभी खुलती है जब प्रैक्टिकल लाइफ में आपका उससे पाला पड़ता है। और दुख की बात तो ये है कि बाज़ औक़ात आपके करीब तरीन रिश्ते ही आपकी जड़ें काटने में पेश होते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी लड़की की कहानी शेयर करूंगी जो ना सिर्फ अपने करीबी अजीजों की मक्कारी की भेंट चढ़ गई, बल्कि अपने वालिदैन को भी ये बावर करवाने में कामयाब हो गई कि उनकी आंखों पर बंधी मक्कारी और धोखे की पट्टी उनकी मासूम बेटी की जिंदगी के हसीन माहो साल दीमक की तरह चाट गई। रूबी 4 भाइयों की इकलौती बहन थी। उसके वालिद ने अपने बड़े भाई के साथ मिलकर टेक्सटाइल का कारोबार शुरू किया। रूबी के ताया के भी 4 बेटे और 1 बेटी थी। यूं रूबी के वालिद ने इन 8 बच्चों के साथ मिलकर कारोबार को बामे अरूज तक पहुंचाया। इन 8 में से 7 लड़कों ने तो मुश्किल से ही मैट्रिक किया, क्योंकि वो बहुत शुरू में ही कारोबार में पड़ गए। रूबी के ताया के बड़े बेटे रऊफ को आला तालीम हासिल करने का मौका मिला। हुआ यूं कि टेक्सटाइल मिल खड़ी करने के इब्तदाई दिनों में रऊफ की टांग डाइंग सेक्शन में मशीन के अंदर आने की वजह से कट गई। इस माजूरी की वजह से रऊफ के लिए फिजिकल काम करना मुमकिन न रहा। चुनाचे उसने अपनी तालीम की तरफ तवज्जो दी और वक्त गुजरने के साथ साथ उसने लम से MBA कर लिया। तालीम मुकम्मल करने के बाद रऊफ ने अपने चचा के साथ मिलकर अपने माल को एक्सपोर्ट करने का इरादा किया। यूं सब ने मिलकर दिन रात काम किया और उनके कारोबार ने दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर ली। रऊफ के वालिद ने जब अपने बड़े बेटे की शादी का इरादा किया तो इस सिलसिले में उन्हें बहुत सारी मुश्किलात दरपेश आईं और इसी दौरान रऊफ के 2 छोटे भाइयों की शादियां तय पा गईं और यूं किसी ने भी रऊफ के माजूर होने की वजह से उसका रिश्ता कबूल ना किया। रूबी के वालिद ने एक दिन अपने बड़े भाई से बात की कि भाईजान, मुझे रऊफ से बेपनाह मोहब्बत है। वो एक मेहनती और जवान इंसान है। माजूरी अल्लाह की तरफ से आ गई है, इसलिए अगर आप चाहें तो मैं अपनी इकलौती बेटी रूबी की शादी आपके बेटे के साथ करने को तैयार हूँ। गो कि रऊफ की वालदा इस रिश्ते के लिए तैयार ना थी, लेकिन रऊफ ने अपनी वालदा से कहा कि माँ फिक्र ना करो, आप तेल देखिए और तेल की धार देखिए। यूं बहुत जल्द बहुत धूमधाम से रूबी और रऊफ की शादी हो गई। हालांकि रूबी इस रिश्ते के लिए बिल्कुल तैयार ना थी, लेकिन रूबी को अपने सख्तगीर बाप की मर्जी के आगे सर झुकाना पड़ा और शादी की तारीख तय पा गई। रऊफ ने निकाह से चंद मिनट पहले अपने चचा से कहा कि आप अपना कारोबार मेरे नाम कर दें तो ही मैं ये शादी करूंगा, अदरवाइज मुझे ये रिश्ता कबूल नहीं। ये सुनने की देर थी कि पूरे खानदान में सरासीमगी फैल गई। उस शादी में ना सिर्फ उनका खानदान बल्कि उनके कारोबारी सर्कल से बेपनाह लोग आए हुए थे। सब ने उस वक्त मिलकर रऊफ को बुरा भला और गलत कहा। रऊफ के बाप ने फौरन आकर अपने भाई से माजरत की और उससे कहा कि मुझे थोड़ा वक्त दो, जबकि रऊफ सबको प्रेशराइज करने के लिए गाड़ी में बैठकर कहीं चला गया। रऊफ के बाप ने अपने बेटे से राब्ता किया और उसे समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन रऊफ ने किसी की बात ना मानी। आखिर रूबी के वालिद ने अपने बड़े भाई से कहा कि मजीद तमाशा लगाने से बेहतर है आप बारात वापस ले जाएं, हम ये शादी नहीं करेंगे। जैसे ही रऊफ तक ये सारी सूरत हाल की इत्तला पहुंची तो रऊफ फौरन वापस आ गया और उसने आकर अपने चचा से और सब लोगों से माजरत की और रूबी को ब्याह कर ले गया। शादी के बाद रऊफ की वालदा ने रूबी के साथ बहुत बुरा सलूक किया। उन्होंने घर के तमाम मुलाजमीन की छुट्टी करवा दी और यूं रूबी सुबह नाश्ते के बाद सफाई, बर्तन पोछा करती और दोपहर के खाने और रात के खाने बनाने में मसरूफ हो जाती। वो चूंकि इस कदर ज्यादा काम करने की आदी न थी, चुनाचे बहुत जल्द बीमार हो गई और उन्हीं दिनों उसका मिसकैरेज भी हो गया। इस सूरत हाल से परेशान होकर रऊफ ने रूबी को उसके वालिदैन की तरफ छोड़ा और उसे कहा कि जब तक तुम बेहतर महसूस नहीं करती तुम कुछ अर्सा यहाँ स्टे करो। 6 महीने गुजर गए, लेकिन रऊफ रूबी को लेने के लिए ना आया। एक दिन रऊफ ने रूबी को फोन पर कहा तुम अपने बाप से कारोबार मेरे नाम मुंतकिल करने की बात करो ताकि जल्द अज जल्द पेपर वर्क मुकम्मल करने के बाद मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाऊं। जैसे ही ये सारी सूरत हाल रूबी के वालिद को मालूम हुई तो वो बहुत परेशान हुए। उन्होंने अपने बड़े भाई को दोबारा फोन करते हुए कहा कि मुझसे जिंदगी की बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे शादी वाले दिन ही इस रिश्ते से इनकार कर देना चाहिए था, लेकिन मेरी अच्छाई अब मेरे गले पड़ चुकी है। आपके बेटे ने दोबारा कारोबार की डिमांड की है, मेरी बेटी मेरे पास है, आप मेरी बेटी को तलाक भिजवा दीजिए वरना हम खुद ही अदालत से खुला ले लेंगे। ये सारी सूरत हाल बहुत परेशान कुन थी और रऊफ अगले ही दिन अपनी वालदा के साथ रूबी को लेने के लिए आ गया।
اور معذرت کرتا ہوا اپنی بیوی کو لے گیا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے روبی پر رحمت کی اور 1 سال کے بعد اسے ایک چاند سی بیٹی شہانہ عطا کی۔ روبی اب اپنی بیٹی کے ساتھ بہت خوش تھی۔ وہ کام کاج کرنے کے بعد اپنی بیٹی کے ساتھ مگن ہو جاتی اور اسی کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے اپنا وقت گزار لیتی، جبکہ رؤف کے باقی تینوں بھائیوں نے رؤف کو پریشرائز کرنا شروع کر دیا کہ تمہاری تو ایک ہی بیٹی ہے جبکہ ہمارے 3 4 بچے ہیں، ہم نے اپنے بچوں کو بھی کہیں پر سیٹل کرنا ہے، برائے مہربانی تم جلد از جلد اس کاروبار کے حصے کر دو تاکہ ہم بھی اپنے بچوں کے لیے علیحدہ علیحدہ کاروبار شروع کروا سکیں۔ جس پر رؤف بہت پریشان ہوا اور اس نے کہا کہ جب تک ہمارا باپ زندہ ہے ہم اس کاروبار کے حصے نہیں کر سکتے، لیکن اس کے تینوں بھائیوں کی تسلی نہ ہوئی اور انہوں نے اپنے لیے 2 کنال کے گھر خریدے جس کی ٹوٹل پیمنٹ رؤف نے کی۔ رؤف کاروبار سے اتنی بڑی رقم نکل جانے کی وجہ سے بہت پریشان تھا۔ انہی دنوں رؤف نے اپنی اکلوتی بیٹی کا رشتہ اپنی اکلوتی بہن کے بیٹے سے طے کر دیا، حالانکہ روبی اس رشتے کے لیے قطعاً تیار نہیں تھی۔ اس نے بہت سمجھایا کیونکہ وہ جانتی تھی ساری زندگی اس کے اپنے سسرال والوں سے نہیں بنی، وہ اپنی بیٹی کو بھی اس جہنم میں نہیں جھونکنا چاہتی تھی، لیکن رؤف کی زبردستی کے آگے اس کی ایک نہ چلی۔ اب مکافات عمل کا وقت شروع ہو چکا تھا۔ شادی والے دن جیسے ہی بارات اپنے گھر سے روانہ ہوئی تو رؤف کے داماد نے فون کیا کہ ہم بارات لے کر گھر سے نکل پڑے ہیں اور مشکل سے آدھے پونے گھنٹے میں ہم آپ کے پاس پہنچ جائیں گے، آپ برائے مہربانی اپنا کاروبار میرے نام ٹرانسفر کر دیں کیونکہ جو کچھ آپ کی بیٹی کا ہے وہ میرا ہے اور جو کچھ میرا ہے وہ آپ کی بیٹی کا ہے، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ کام بھی نکاح کے ساتھ ہی طے پا جائے۔ رؤف اس ساری صورتحال کے لیے ذہنی طور پر تیار نہ تھا اور اچانک اس کی حالت غیر ہو گئی۔ رؤف کو فوری طور پر کارڈیالوجی پہنچایا گیا، جبکہ رؤف کے تینوں بھائیوں نے اپنی بہن کے ساتھ مل کر اپنے بیمار بوڑھے باپ سے جائیداد کے کاغذات پر انگوٹھے لگوا لیے۔ یوں رؤف کی غیر موجودگی میں رؤف کی بیٹی کو رخصت کر دیا گیا۔ رؤف کے والدین اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں۔ آج اس بات کو کئی سال گزر چکے ہیں۔ رؤف کی بیٹی اپنے شوہر کے ساتھ انگلینڈ میں ہنسی خوشی آباد ہے، جبکہ رؤف کے بھائی سارے کاروبار کو ہڑپ کر کے اپنی زندگیوں میں مست ہیں، جبکہ رؤف اپنی بیوی کے ساتھ اپنے والدین کے پرانے گھر میں بستر مرگ پر پڑا اپنے آخری وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ اور ڈاکٹرز اکثر روبی سے کہتے ہیں کہ آپ کے خاوند کی زندگی کا کریڈٹ 100% آپ کو جاتا ہے کیونکہ آپ کی نرسنگ اور دیکھ بھال نے کی سانس کی ڈوری کو جوڑ رکھا ہے۔ حضرت علی کا قول ہے کہ جس پر احسان یا نیکی کریں اس کے شر سے ڈریں، کیونکہ احسان کرنے والا نیک نیتی کی وجہ سے کسی کو مشکل سے نکالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، جبکہ اس سے فائدہ اٹھانے والے احسان فراموشی کا عملی نمونہ کب پیش کر دیں اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ لالچ اور حرص کا دوزخ بیش بہا دولت ہونے کے باوجود انسانی زندگی سے سکون اور اطمینان کھرچ کر نکال دیتا ہے۔ اس مادی دنیا میں خیر و شر کی جنگ ازل سے ہے اور ابد تک قائم رہے گی، لیکن دعا ہے اللہ ہمیں لوگوں کے چہرے پڑھنے کے لیے دل کی آنکھ سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجئے، میری کہانیوں کو شیئر اور لائک کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ کسی نئے واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔